अस्सलामुअलैकुम तोफ़ैया अली अलैहिस्सलाम मदद। जी मोमिन, तो आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी, और बाब इमाम टीवी पर आज हम चंद सवालात अल्लामा आमर रज़ा यासूबी साहब से करेंगे। वो नायबीन इमाम अलैहिस्सलाम पर कुछ बातें कर रहे हैं, और वो ये फरमा रहे हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम ने नायबीन को इसलिए रखा ताकि जो उस वक़्त के शिया थे वो अपने तमाम सवालात जो हैं वो नायबीन तक पहुँचाएँ, जो माल है वो नायबीन तक पहुँचाएँ, और नायबीन जो है वो इमाम अलैहिस्सलाम तक पहुँचाते थे। मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी ज़ुबान से कुछ ना कहूँ, जो मैं बोल रहा हूँ सबसे पहले हम देखें कि क्या वाक़अतन अल्लामा आमर रज़ा यासूबी साहब जो हैं वो भी यही कहते हैं या इसके अलावा कुछ। आइए तो सबसे पहले हम आमर रज़ा यासूबी साहब को सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी बिस्मिल्लाह। के लोगों के दरमियान रहते थे, मगर लोगों से बहुत कम मिला करते थे, और मेल मिलाप या लोगों की जो मुश्किलात, लोगों की वजूहात शरइया जो पहुंचानी होती थी, लोगों के सवालात, एक सिस्टम शुरू कर दिया था 9वें 10वें और 11वें इमाम ने कि डायरेक्ट लोग उन तक ना पहुंचे बल्कि इनडायरेक्टली वकला के जरिए उन तक राब्ता किया जाए। लोग आज के ज़माने में भी एतराज़ करते हैं मुज्तहिदीन और उनके वकला के निज़ाम के ऊपर। ये मैंने अर्ज़ करूँ, अगर कभी मैंने कहा ना, वही बात से बात तो फिर निकलती रहती है, लेकिन अभी सारी बातों को छोड़ते हुए, लेकिन 9वें 10वें और 11वें इमाम में तो ये बहुत ज़्यादा रवाज पकड़ चुका था काम। 9वें इमाम ने पहले ज़मीना साजी की, 9वें के बाद 10वें इमाम ने उस काम को आगे बढ़ाया, 10वें के बाद 11वें इमाम ने उस काम को आगे बढ़ाया, और ये सिलसिले चलते जा रहे थे यहाँ तक कि 12वें इमाम का ज़माना आ गया। तो 9वें इमाम से तो कतई तौर पर, यानी तारीखें गवाह हैं इस बात की कि बाकायदा, एक होता है बाकायदा, एक होता है बेकायदा, लेकिन बाकायदा तौर पर 9वें इमाम के ज़माने से तो ये सिलसिले शुरू हो चुके थे, वकालत का निज़ाम। और आइमा डायरेक्ट लोगों से मुलाकात बंद कर दी थी, बहुत कम होता था। लेकिन नॉर्मली मतलब आपको खुम्स देनी है तो आप खुद इमाम के पास नहीं जा रही, आप उनके वकील के पास जाती थी और वकील को देती थी, वकील इमाम तक पहुंचाते थे। आपको कोई मसला पूछना है, आपने लिख के वकील को दिया, वकील ने इमाम को पहुंचाया, इमाम ने लिख के जवाब दे दिया, आपने वो जवाब उठा के उस वकील ने आपके हवाले कर दिया। ये निज़ाम 9वें इमाम के ज़माने से रवाज पकड़ चुका था, उसको राइज किया गया था, बाकायदा राइज किया गया था, ताकि लोगों का जहन इन चीज़ों के लिए आमादा हो सके। 11वें इमाम का ज़माना जब आता है तो उसमें भी इमाम अलैहिस्सलाम ने वकला का निज़ाम कायम किया, उसी को बढ़ाया आगे। ये अहमद इब्न इसहाक कुम्मी अशअरी 11वें इमाम के कुम में वकील हुआ करते थे, कुम और अतराफ कुम के लिए। लिहाजा कुम और अतराफ कुम की वजूहात, मसाइल, मुश्किलात सारी इन तक आया करती थी, ये लेकर उसको इमाम की खिदमत में पहुंचा करते थे और फिर उनके जवाबात और वो सारी चीज़ें हासिल किया करते थे। तो ये अहमद इब्न इसहाक कुम्मी अशअरी इसी रिवायत के रावी हैं। वो कहते हैं कि इमाम अस्करी ने फरमाया कि जी मोमिन, तो आपने सुना, ये थे आमर रज़ा यासूबी साहब। अल्लामा आमर रज़ा यासूबी साहब फरमाते हैं कि हर इमाम ने अपने दौर में अपने कुछ वकला का निज़ाम कायम किया हुआ था, और इसी ही तरह इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने अपने नायबीन और वकला का कोई निज़ाम कायम किया। और ये इसलिए कायम किया गया था, जैसा कि आपने इनकी ज़बान से सुना, कि डायरेक्ट उस वक़्त के मोमिनीन जो शिया थे वो डायरेक्ट इमाम अलैहिस्सलाम से रब्ता नहीं कर सकते थे, ना कोई अहकाम शरीयत इमाम अलैहिस्सलाम से डायरेक्ट ले सकते थे, ना कोई माल इमाम डायरेक्ट इमाम अलैहिस्सलाम तक पहुँचा सकते थे। बल्कि इसलिए रखा गया कि उस वक़्त के जो शिया थे उनके जो भी मसाइल या अहकाम शरीयत जो उन्होंने अगर कुछ लेने होते थे तो वो इनके ज़रिए लेते थे। तो अल्लामा आमर रज़ा यासूबी साहब, यहाँ मुझ हकीर के एक छोटा सा सवाल है, कोशिश कीजिएगा इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा कि जब आप तमाम उलमा, ये फ़कत आप नहीं, बहुत से उलमा ने इसी तरह अपनी वीडियोस के अंदर ये बातें रिकॉर्ड करवाई हुई हैं और कुतुब के अंदर भी लिखी हुई हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम ने इसलिए इन रोगों को रखा था। तो अब सवाल ये होता है कि क्या जो हमारे यहाँ जो 4 मोतबर कुतुब
اصول کافی ہو، مولانا ایاز الفقی ہو، الاستبصار ہو، تہذیب الاحکام ہو، یہ 4 اصول اربع جو ہمارے پاس موجود ہیں، کیا ان میں کوئی ایک ایسی روایت آپ دکھا سکتے ہیں جو احکام شریعت کے لحاظ سے جن 4 نائبین کو آپ خاص نائب امام بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ ان 4 نائبوں نے اپنی زندگی میں امام علیہ السلام سے احکام شریعت پر یا باقی حدیثوں کو لے کے عوام کو دیا ہو، اور ان کے نام سے جہاں ڈائریکٹ وہ راوی ہوں کہ اس راوی یعنی ان 4 راویوں میں سے، ان 4 نائبین میں سے جن کو آپ خاص اور مخصوص کر رہے ہیں نیابت کے لیے، ان میں سے کسی ایک کی کوئی روایت دکھا دیں اصول کافی سے لے کے تہذیب الاحکام تک، کہ کسی عالم نے اپنی کتاب میں، کیونکہ 2 جو عالم ہیں شیخ یعقوب کلینی اور شیخ صدوق، یہ تو دونوں کی جو زندگی ہے یہ غیبت صغریٰ کی زندگی ہے، یعنی کہ نائبین جس دور میں آپ نائبین خاص کو رکھ رہے ہیں اس دور میں یہ دونوں موجود تھے۔ تو ان دونوں علماء نے کیا اپنی زندگی میں کوئی ایک حدیث بھی ان سے، جن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ امام علیہ السلام نے ان نائبین کو اس لیے رکھا تھا کہ عام شیعہ تو اس وقت ڈائریکٹ امام علیہ السلام سے نہیں مل سکتے تھے، لہٰذا ان کو رکھا گیا تاکہ شیعہ ان سے ملے اور ان سے آ کے وہ احکام شریعت ہوں یا کچھ بھی لینا ہو تو ان سے آ کے لیں؟ تو بتائیں کیا شیخ یعقوب کلینی نے یا شیخ صدوق نے اپنی کتاب کے اندر کسی ایک حدیث کو بھی ان سے لے کے لکھا کہ میں نے یہ سوال کیا تھا امام علیہ السلام سے اور نائب اول نے مجھے اس کے بارے میں یہ امام علیہ السلام کی حدیث دی، امام علیہ السلام سے، یا نائب دوئم نے ہم نے ان پر سوال کیا تھا اور انہوں نے امام علیہ السلام سے یہ حدیث لے کے ہم کو سوال کے جواب میں دی تھی، یا تیسرے نائب کے دور میں ہم موجود تھے اور ہم نے ان سے امام علیہ السلام سے سوال کا جواب لینے کے لیے کہا اور امام علیہ السلام نے تیسرے نائب کے ذریعے اس سوال کے جواب میں یہ حدیث دی تھی، اور چوتھے نائب کے دور میں ہم نے کوئی ایک بھی ان 4 نائبین کو جن کو آپ مخصوص کر رہے ہیں، نائب خاص کا نام دے رہے ہیں، کسی ایک سے بھی کوئی ایک حدیث اصول کافی یا مولانا ایاز الفقی سے دکھا دے کہ ایک حدیث کی بھی انہوں نے ڈائریکٹ ان سے لی ہو، شیخ یعقوب کلینی نے یا شیخ صدوق نے، جبکہ یہ دونوں کے دونوں اس دور کے اندر موجود تھے، جیسا کہ باقی شیعہ امام علیہ السلام سے نہیں مل سکتے تھے سوائے ان 4 لوگوں کے، 4 نائبین کے۔ تو شیخ یعقوب کلینی بھی موجود تھے اور شیخ صدوق بھی موجود تھے، تو انہوں نے کیوں نہیں ڈائریکٹ کوئی حدیث ان جن کو آپ نائب خاص کہہ رہے ہیں ان سے لے کے اپنی کتابوں کے اندر لکھی؟ بس یہ میری ایک چھوٹی سی درخواست ہے، اور تمام ناظرین جو سننے والے ہیں اس طرح کی جب باتیں آپ سنیں تو یہ آسان سا سوال ہے کہ اگر امام علیہ السلام نے اس لیے رکھا تھا، جس طرح جو وجہ آپ بیان کر رہے ہیں کہ جو کچھ بھی لینا تھا نائبین کے ذریعے لینا تھا، تو میرے خیال میں اس کا جواب ان کے لیے دینا بہت ضروری ہے کہ پھر ان 2 شیخ یعقوب کلینی اور شیخ صدوق کی کتابوں میں ان میں سے کوئی ایک حدیث بھی کیوں نہیں ملتی کہ ڈائریکٹ انہوں نے نائبین سے لی ہو۔ تو پتہ چلا وکلاء کا ہم نے کبھی بھی انکار نہیں کیا، نہ ہم وکلاء کا انکار کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ امام علیہ السلام نے وکلاء ضرور رکھے ہوئے تھے، اور وہ وکلاء جو تھے وہ مخصوص کاموں کے لیے امام علیہ السلام نے رکھے ہوئے تھے، نظام ہدایت ان کے ہاتھوں میں نہیں تھا، جس طرح آج مجتہدین کہہ رہے ہیں کہ آج جو ہے تم کو ہم ہی دین دیں گے، تمہاری ہدایت ہم کریں گے۔ تو ایسا ہرگز کسی دور میں بھی حجت خدا نے کسی غیر معصوم کے ہاتھ میں ہدایت کا انتظام نہیں دیا، بلکہ خدا نے ہادی کو اسی لیے رکھا ہے، معصوم حجت کو اسی لیے رکھا ہے کہ اس کا ذمہ ہے لوگوں کو ہدایت کرنا، کسی عام انسان کی بات نہیں ہے۔ تو جزاک اللہ، یہ میرے سوالات تھے، کوشش کریں اگر ان کا جواب مل سکتا ہے تو ہم کو وہ جواب دیں تاکہ ہم جو ہے مزید آگے سفر کر سکیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، یا علی علیہ السلام مدد۔